मेरा निकाह मेरी मर्जी। 9 साल की मासूम बच्ची, इसके हाथ में कलम था लेकिन इसके वालिद के हाथ में इसका निकाहनामा था। वो पढ़ना चाहती थी, ख्वाब देखना चाहती थी, मगर मास्टर ने इसे बीवी बनाने का हुक्म दे दिया। इसका दूल्हा 15 साल का और बच्चा था। दोनों की मर्जी, कोई पूछने वाला नहीं था। रातों को वो अपनी अम्मी की गोद में रोती थी। इसे समझ नहीं आ रही थी ये सब क्या है। अरसल भी शर्मिंदा था, मगर बाप के सामने खामोश। वक्त गुजरा, कनीज बड़ी हुई, ख्वाब भी बड़े हुए, लेकिन इसके गले में पड़ा रिश्ता इसे घूंघट रहा था। अरसल ने देखा इसकी आंखों में उड़ने का ख्वाब। इसने फैसला किया वो कनीज को पंख देगा, लेकिन गांव वाले मानते, रवायात मानते। ये कहानी है इस लड़की की जिसने अपनी मंजिल खुद लिखी। साल 2010 की बात है। चक नंबर 78 में शादान का महीना था। मैंने पूरा सबक याद कर लिया है, कनीज ने मासूमियत से पूछा। हमीदा ने इसके सर पर हाथ रखा। हाँ बेटी, तुम बहुत पढ़ोगी, बड़ी बनोगी। इसी रास्ते पर एक दूसरा लड़का भी जा रहा था। 15 साल। अरसल, जो गांव के हाई स्कूल में 9वीं जमात का तालब इल्म था, वो कनीज को रोज देखता था। इसकी मासूमियत तो पढ़ने का शौक इसे भला लगता था। इस दिन शाम को गांव में एक वाक़या पेश आया। कनीज के वालिद हकीम साहब पर कर्ज भर गया था। कर्ज गवाह ने तंग करना शुरू कर दिया। चचा कादर, तुम्हारे सारे कर्ज मैं अदा कर दूंगा और तुम्हें 5,000 रुपये नकद भी दूंगा। हकीम साहिब की आंखें नम हो गई। कादिर भाई, कनीज तो अभी बच्ची है, सिर्फ 9 साल की, तो क्या हुआ, निकाह तो हो जाएगा, रुखसती बाद में करेंगे, शर्त पर में इजाजत है। अभी तो बच्ची है, हमारे घर में पलेगी, बड़ी होगी। कादिर ने जोर दिया। हमीद ने जब ये सुना तो रो पड़ी। नहीं था। निकाह की रात गांव में सादा सी दावत थी। कनीज को नहीं मालूम था कि ये सब क्या है। इसने नए कपड़े पहने थे, इसे लगा कोई त्योहार है। अरसल भी शर्मिंदा था। वो जानता था कि ये गलत है, लेकिन बाप के सामने कुछ न कह सका। मौलवी साहब ने निकाह पढ़ा। कनीज ने दस्तखत लिए बगैर अपनी अंगूठी का निशान लगाया। जब इसने पूछा क्या है, तो अम्मी ने कहा ये एक रहम है। कनीज ने अम्मी की आंखों में आंसू देखे तो इसकी समझ में कुछ ना आया। इसने बस इतना जाना कि आज एक ख़ास दिन है। अरसल अपने कमरे में बैठा सोच रहा था। इसने आईने में अपना चेहरा देखा। तुमने क्या किया? वो बच्ची है, तुम भी तो बच्चे हो, लेकिन तुम्हारा निकाह हो गया। वो रात भर ना सो सका। निकाह के बाद कनीज अपने घर में रही। वो रोज़ स्कूल जाती, खेती और पढ़ती, लेकिन अब इस पर एक नया बोझ था। कादिर चाचा ने शर्त रखी कि कनीज को 5वीं जमात के बाद स्कूल नहीं जाना चाहिए। हकीम साहब ने कहा वो बच्ची है, इसे पढ़ने दो। कादिर ने जवाब दिया, अब वो हमारी बहू है, हम फैसला करेंगे। अरसलान ने यह सुन लिया। वो चुपके से कनीज के पास गया और बोला, कनीज तुम पढ़ो, मुझे परवाह नहीं कि अब्बा क्या कहते हैं। तुम पढ़ोगी तो मैं भी पढ़ूंगा। कनीज ने मासूमियत से पूछा। अरसलान भाई, आप मेरी पढ़ाई क्यों चाहते हैं? अरसलान ने कहा, क्योंकि तुम बहुत ज़हीन हो और मैं तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ। इस दिन से अरसलान और कनीज की खामोश दोस्ती शुरू हुई। वो चुपके से इसे किताबें देता, इसकी मदद करता। साल गुजरते गए। कनीज 12 साल की हो गई। वो अब 7वीं जमात में थी। इसकी समझ में आने लगा था कि इसका निकाह हो चुका है। गाँव की लड़कियाँ इसे छेड़ती, कनीज तेरा दूल्हा कब आएगा? कनीज शर्म से सर झुका लेती। वो अरसलान को देखती तो इसका दिल तेजी से धड़कने लगता। वो इसे देखता तो आंखें चुरा लेता। एक दिन कनीज ने इसे रोक लिया। अरसलान भाई, आप मुझे से क्यों नहीं मिलते? अरसलान ने जवाब दिया, कनीज तुम अब बड़ी हो गई हो, मुझे तुमसे दूर रहना चाहिए। कनीज की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन आप मेरे शौहर हैं। अरसलान ने कहा, यह गलत था कनीज, तुम बच्ची थी, मैं भी बच्चा था, हमें ये फैसला खुद करना चाहिए था। कनीज अब 16 साल की हो गई। इसने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया तो गांव में तहवीर सा माहौल था, लेकिन कादिर साहब ने अब रुखसती का मुतालबा शुरू कर दिया। अब कनीज बड़ी हो गई, इसे हमारे घर आना चाहिए। कादिर ने हकीम साहब से कहा। कनीज ने यह सुना तो वो घबरा गई। इसने अरसलान से मिलने का फैसला किया। अरसलान अब लाहौर में पढ़ता था
اور کام بھی کرتا تھا۔ وہ گاؤں آیا ہوا تھا۔ کنیز نے اسے بتایا، آپ کے ابا جی رخصتی مانگ رہے ہیں۔ ارسلان نے کہا، میں اس کے لیے تیار نہیں۔ تم بھی نہیں ہو، میں جانتا ہوں۔ کنیز نے پوچھا، تو کیا کرے؟ ارسلان نے اس کی آنکھوں کی طرف دیکھا۔ کنیز، تم پڑھنا چاہتی ہو نا؟ تمہارے خواب ہیں؟ ہاں، میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، کنیز نے کہا۔ ارسلان نے فیصلہ کیا، تو تمہیں لاہور آنا ہوگا۔ میں وہاں تمہارا داخلہ کروا دوں گا کسی کالج میں۔ تم میرے ساتھ رہو گی، لیکن میں تمہیں بھی کبھی مجبور نہیں کروں گا۔ تم پڑھو گی اور جب چاہو گی فیصلہ کرو گی۔ کنیز نے اعتماد سے کہا، میں آپ پر بھروسہ کرتی ہوں۔ کنیز لاہور آ گئی۔ ارسلان نے اسے ایک چھوٹے سے فلیٹ میں رکھا جو اس نے کرائے پر لیا تھا۔ اس نے کنیز کا کالج میں داخلہ دلوا دیا۔ اب دونوں ایک چھت کے نیچے رہتے تھے، لیکن ارسلان نے کبھی کوئی زیادتی نہیں کی۔ ارشد بھائی، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ میرے لیے اپنی زندگی کیوں بدل دی؟ ارسلان نے مسکرا کر کہا، کیونکہ میں نے تمہیں بچپن میں دیکھا تھا، تم پڑھنے کا شوق، تمہاری معصومیت۔ میں نے سوچا کہ اگر میں نے تمہیں موقع دیا تو شاید میرا یہ گناہ دل جائے۔ کنیز نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ آپ نے کوئی گناہ نہیں کیا، آپ نے میری زندگی بچا لی۔ وہ بغیر رخصتی کے میرے بیٹے کے ساتھ رہ رہی ہے۔ حکیم صاحب پریشان ہو گئے۔ وہ لاہور پہنچے اور کنیز سے ملے۔ کنیز نے باپ کو سمجھایا، ابا، ارسلان بھائی نے مجھے کبھی چھوا تک نہیں، وہ مجھے پڑھا رہے ہیں، میں ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں۔ حکیم صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ بیٹی، گاؤں والے کیا کہیں گے؟ کنیز نے جواب دیا، ابا، گاؤں والے میری زندگی نہیں جی سکتے، میں خود اپنی زندگی جیوں گی۔ ارسلان نے حکیم صاحب سے کہا، چچا، میں وعدہ کرتا ہوں کنیز کی مرضی کے بغیر میں اسے کبھی نہیں چھوؤں گا۔ وہ پڑھے گی اور جب چاہے گی فیصلہ کرے گی۔ حکیم صاحب نے مجبوراً حامی بھر لی۔ وقت گزرتا گیا۔ کنیز نے FA کیا، پھر میڈیکل کالج میں داخلہ لے لیا۔ ارسلان نے اپنا کام بڑھا لیا تاکہ اس کی فیس ادا کر سکے۔ اب کنیز 20 سال کی ہو گئی، ایک خوبصورت نوجوان لڑکی۔ آپ نے میرے لیے اپنی جوانی قربان کر دی، آپ نے مجھے کبھی مجبور نہیں کیا۔ ارسلان نے کہا، کنیز، تم میری ذمہ داری ہو بس۔ کنیز نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، کیا آپ مجھے صرف ذمہ داری سمجھتے ہیں؟ ارسلان خاموش رہا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کنیز سے پیار کرتا تھا، لیکن اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ اسے صرف احسان سمجھ کر قبول نہ کر لے۔ کنیز نے قریب آ کر کہا، میں آپ سے پیار کرتی ہوں ارسلان، یہ احسان نہیں، یہ پیار ہے۔ ارسلان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کنیز کو گلے لگا لیا، تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ کنیز یہ سننے لگا۔ کنیز اور ارسلان نے گاؤں واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ چاہتے تھے کہ گاؤں والے جان لیں کہ ان کا رشتہ اب محبت پر بنی ہے، مجبوری پر نہیں۔ قادر چچا نے پنچایت بلا لی، سارا گاؤں جمع کی تھا۔ قادر نے کہا، یہ لڑکی بغیر رخصتی کے میرے بیٹے کے ساتھ رہی، یہ ہماری عزت پر حملہ ہے۔ کنیز آگے بڑھی اور پنچایت سے مخاطب ہوئی، بزرگوں، میں آپ سے پوچھتی ہوں، کیا 9 سال کی بچی شادی کی رضامندی دے سکتی ہے؟ کیا مجھ سے پوچھا گیا تھا؟ گاؤں میں خاموشی تھی۔ ارسلان بولا، میں نے غلط کیا تھا کہ بچپن میں اس کا نکاح کو قبول کیا، لیکن آج میں کنیز سے محبت کرتا ہوں اور وہ مجھ سے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا نکاح نئے سر سے ہو۔ اس بار اس کی مرضی سے۔ پنچایت کے بزرگ حیران رہے، انہوں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا تھا کہ کوئی لڑکا خود اعتراض کرے۔ چچا دار نے غصے میں کہا، تم ہماری روایت کو توڑ رہے ہو۔ جواب دیا، چچا، روایت وہی اچھی ہے جو انسان کو باندھے، توڑے نہیں۔ مجھے 9 سال کی عمر میں جو روایت باندھی گئی، اس لیے میرا بچپن چھین لیا۔ آج میں خود بندھنا چاہتی ہوں اپنی مرضی سے۔ پنچایت نے فیصلہ کیا کہ نیا نکاح کروایا جائے۔ اس بار کنیز کی رضامندی سے۔ نکاح کی ترکیب سادہ تھی، لیکن اس میں ایک خوبصورتی بھی۔ کنیز نے جواب دیا، میں قبول کرتی ہوں۔ قادر چچا اب بھی خاموش تھے، لیکن ان کے چہرے پر نرمی تھی۔ شاید وہ سمجھ گئے تھے کہ محبت زبردستی نہیں ہوتی۔ 5 سال بعد کنیز ڈاکٹر بن چکی تھی۔ اس نے گاؤں میں ایک چھوٹی سی کلینک کھول لی۔ وہ مفت میں غریب بچوں
बच्चियों का इलाज करती और इन्हें पढ़ने का दर्स देती। आरस ने अपना कारोबार गांव में मुंतकिल कर लिया था और वो कनीज के साथ क्लिनिक में बैठता इसकी मदद करता। एक दिन कनीज ने इसे कहा, अरसला, मुझे लगता है खुदा ने हमें एक मकसद के लिए इकट्ठा किया था। अरसला ने पूछा, क्या मकसद? कनीज ने क्लिनिक के बाहर खड़ी बच्चियों की तरफ देखा। इन बच्चियों को देखो, इनमें से कई की शादियां बचपन में हो चुकी हैं। मैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि वो अपनी ज़िंदगी बदल सकती हैं जैसे मैंने बदली। अरसलान ने इसका हाथ थामा, और मैं तुम्हारी साथ हूँ हमेशा। कनीज ने इसे देखा और मुस्कुराई। इसे वो दिन याद आए जब वो 9 साल की थी। शाम का वक्त था। कनीज और अरसलान अपने घर की छत पर बैठे थे। सामने खेत थे और दूर तक फैला आसमान। कनीज ने कहा, अरसला, कभी सोचा था कि हमारी जिंदगी ऐसी होगी? अरसला ने इसके कंधे पर सर रखा। नहीं, मैंने तो सिर्फ तुम्हें पढ़ते हुए देखा था और तुम्हें मासूमियत खो जाता था। आज तुम डॉक्टर हो और मैं तुम्हारा शौहर हूँ, और सबसे बड़ा कर तुम मेरी दोस्त हो। कनीज ने आसमान की तरफ देखा। मैंने सुना है कि हर शख्स का कोई ना कोई महरम होता है जो इसे बुराई से बचाता है। सूरज डूब रहा था, लेकिन इनकी मोहब्बत की रोशनी हमेशा के लिए जिंदा थी। अगर हमारी कहानी अच्छी लगी तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ख़त्म शुदा।